मुफरदात इमाम रागिब में लिखा और आपकी किताब हयातुल अमवात में लिखा, इस कबर का नाम है मकर्रुल मय्यत, मदफनुल मौता। ये कबर नाम ही लुगत के अंदर मय्यत के रहने की जगह, ये मेरा पुत्र कबर दा लफ्ज आखसे ते मय्यत बनना पोसी ते जे मय्यत आखण नू गुस्ताखी समझ से तशाहिदू अला अनफुसिहिम अन्नहुम कानू काफिरी। नहीं समझे आप? कबर का माना मकरुल, और बोलो मकरुल मय्यत, मय्यत के रहने की जगह। अगर कबर को कबर मानेगा तो मकरुल हई नहीं बनेगा, बल्कि क्या बनेगा? मकरुल मय्यत। फिर मय्यत माननी होगी। जब मय्यत मानेगा, जो कबर जिसकी कबर है अंदर मय्यत होगा और मय्यत ही मानना पड़ेगा। और कबर मान के अंदर मय्यत नहीं माना तो सबसे बड़ा कबर का मुनकर तू है या मैं? यहाँ कबर का मुनकर कौन बना? वही मैं तो कहता हूं ये कबर है और इस कबर का माना है मकरुल मय्यत। तू कहता है कबर है लेकिन मकरुल हई है। तो दुनिया की किसी लुगत की किताब से कबर का माना जरा मकरुल हई निकाल के दे दे। मुफरदात इमाम रागिब का हवाला दे रहा हूं, हयातुल अमवात तेरी किताब का हवाला है, इसमें साहब मौलाना नूरुल हसन शाह साहब ने लिखा कबर कहते हैं मकरुल मय्यत को, कबर कहते हैं मकरुल मय्यत को। हाँ, ये बात मैं आपको बताता चलूं, कबर के उलमाए देवबंद ने दो माने किए। उलमाए देवबंद ने कितने माने किए हैं? दो माने। इशाअतुत तौहीद वाले दोनों माने मानते हैं। एक माना यही है मकरुल मय्यत, लेकिन वो मौलवी साहब जोर लगा रहा है, ओ जी शाती इस कबर नू कबर नहीं मनदे कि असी मनदे आ, ला तकुम अला कब्रिही इत्तखज़ू कुबूर अंबियाइहिम मसाजिदा। और अहले तौहीद पे बोहतान लगाते हुए तवज्जो करना, उस जालिम ने जो लफ्ज कहे उसके अपने मुफ्तियों से पूछ लो, अगर उसके मुफ्ती भी उसे काफिर न कहें तो जो मर्जी है कहना। तवज्जो है, उसने लफ्ज क्या कहे? वो जो काली पगड़ी वाला खतीब था उसकी सीडी मौजूद है, लफ्ज कहता है इत्तखज़ू कुबूर अंबियाइहिम मसाजिदा, यहूदी अंबिया की इन कब्रों पे सजदा करते थे या सिज्जीन में जाकर? कहां जाकर? ईमान से बताओ, सिज्जीन काफरों की रूहों का मस्कन है या अंबिया की अरवाह का? जो जिस आदमी का ये नजरिया हो कि सिज्जीन में अंबिया की अरवाह रहती हैं, वो बंदे का पुत्र हो सकता है? वो मुसलमान है या काफिर? जो कहे कि अरवाह अंबिया का मुस्तकर सिज्जीन है, जरा ऊपर ऊंचे बोलो, वो मुसलमान है या काफिर? इन मौलवियों से जाके पूछो, और जालिमो हमें गुस्ताख कहते हो और तुमने अरवाह अंबिया का मुस्तकर सिज्जीन मान लिया, हालांकि सिज्जीन तो है काफिर की रूह का मुस्तकर। किसकी रूह का है? मारिफुल कुरान उठा, अकायद इस्लाम उठा, तुम्हें इतना भी होश नहीं आया, पता नहीं शराब पी के तकरीर शुरू की है। कहता है यहूदी इत्थे सजदा कर दे ऐसन या सिज्जीन बन के। खामोश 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 खामोश। एक वो लाल दाढ़ी वाला मौलवी आया, पता नहीं क्या नाम था उसकी, टोपी भी लाल और पूरा रत्ता लाल। अब उसने लानतुल्लाह अलल काज़िबीन का जो तफसीर किया, जरा सुनो, तवज्जो है। कहता है लानतुल्लाह अलल काज़िबीन, झूठे के बाप पे लानत, झूठे की जुर्रियत पे लानत, झूठे के खानदान पे लानत। मेरे दोस्तों ईमान से बताओ, किनान झूठा था और नूह सच्चा था? किनान औलाद है कि नहीं? अब ये जो तफसीर कर रहा है लानतुल्लाह अलल काज़िबीन की कि झूठे के बाप पे लानत, तो ये लानत कहां जाएगी? और कहता है झूठे की जुर्रियत पे लानत, झूठे के बाप पे लानत। अब पूछना यह चाहता हूं, आज़र झूठा था या सच्चा? और जुर्रियत कौन है? इब्राहिम। जुर्रियत कौन है? इब्राहिम। अब वो लाल दाढ़ी वाला शैतान ये कह गया है लानतुल्लाह अलल काज़िबीन का माना करता है झूठे की जुर्रियत पे लानत, झूठे के बाप पे लानत, झूठे के खानदान पे लानत, और इसदा दोबारा निकाह पढ़वाओ। मुनादरा इंशाल्लाह कर लसा, लेकिन मुनादरे तू पहले इसदा दोबारा निकाह पढ़वाओ, तजदीद ईमान करो इसकी, और फिर वो गवर्नर साहब आए, शादी को फिर बेफिक्री है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना। आप अंदाजा करें
اس سے کلمہ پڑھا وہ تو ایسا تکھر کا تکھر جہنم میں جائے گا، اس کا وجود ہی ایسا ہے بے ایمان کا. کہتا ہے لعنت اللہ علی الکاذبین کا معنی دنیا کی کسی تفسیر سے ذرا دکھا دو اور اس گبن کو بھی ساتھ ملا لو. پہلے تو اس پہ بات ہونی چاہیے کہ نہیں کہ انہوں نے ایسے اقرار بالکفر خود کر لیا. یہ اشاعت التوحید کے خلاف جلسے کرتے ہیں. اب وہ جو شاہ نواز تھا اس نے زور لگایا نوع من الحیات. کس پہ زور لگایا ہے؟ نوع من الحیات. کہتا ہے حیات کی دو قسمیں ہیں، ایک حیات کاملہ اور ایک حیات خاصہ. ایک حیات کاملہ اور ایک حیات خاصہ. کہتا ہے ہم حیات کاملہ قبر میں نہیں مانتے بلکہ حیات خاصہ اور نوع من الحیات میں. آ کے پتر یہ تو ساڈا عقیدہ ہے، نوع من الحیات والا یہی تو ہمارا نظریہ ہے. اب حیات کاملہ کیوں نہیں مانی؟ اور گھمن صاحب کہتے ہیں رب کا قرآن کہتا ہے روح لوٹائی گئی. کون کیا کہتا ہے؟ قرآن پاک کہتا ہے روح لوٹائی گئی، اور شاہ نواز فاروقی کہتے ہیں روح نہیں لوٹائی گئی. دونوں کی سیڑھیاں سنو. گھمن صاحب کہتے ہیں قرآن کہتا ہے روح لوٹائی گئی اور فاروقی کہتا ہے کہ روح نہیں لوٹائی گئی. میں نے کہا یا گھمن سے بڑا محرف یہودی کوئی نہیں یا شاہ نواز سے بڑا کافر کوئی نہیں. جو مرضی ہے مان لے. اگر قرآن نے کہا روح لوٹ کے آ گئی تو شاہ نواز کیا کہتا ہے؟ روح کا تعلق ہوتا ہے لوٹ کے نہیں آئی. وہ قرآن کا منکر بنے گا کہ نہیں؟ اور اگر اس نے قرآن پہ جھوٹ بولا ہے اور یقیناً جھوٹ بولا ہے تو پھر اس سے بڑا یہودی کون ہوگا؟ یحرفون الکلم عن مواضعہ. اب ذرا حفظ و توجہ کرنا. کہتا ہے روح لوٹ کے آ گئی. قرآن کہتا ہے، قرآن کی آیت ہے. اور یثبت اللہ الذین آمنوا پڑھ کے جو آیت پڑھتا ہے کہتا ہے تعاد روحہ فی جسدہ. کس پارے میں ہے؟ تعاد روحہ فی، تعاد روحہ فی. یہ قرآن ہے. اب تو بولو. اب جو آدمی یہ دعویٰ کرے کہ روح لوٹنے کا ذکر قرآن نے کیا اور پھر کہتا ہے تعاد روحہ، تعاد روحہ، میرا پتر یہ آیت کر دے ذرا قرآن ہے جو 1 کروڑ روپیہ انعام دسائیں. تعاد روحہ فی جسدہ. اور یاد رکھ تو نے اپنا مذہب ثابت کرنے کے لیے کہتا ہے میں جواب دے رہا ہوں، میرا بچوں ایک دلیل کا جواب بھی نہیں آیا اور تو ایک باری واپس ہو کے دوبارہ جم کے بھی آ جا. رب کعبہ دی قسم ہے تیری ایک دلیل نو بھی نہیں توڑ سکتا. للکار ہے، للکار ہے، للکار ہے، للکار ہے. امت تیرا کرے علاج، امت تیرا کرے علاج. توحیدی نعرہ پر ملا. اب آدھی تقریر اس نے کی روح لوٹ کے آتی ہے.